Assalamu alaikum. Today we have Malik Saab with us. और रिसेंटली कुछ डेवलपमेंट्स हुई थी जिसके ऊपर मलिक साहब ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया था और लास्टली इन्होंने अपनी एक वीडियो अपलोड की थी जो कि इस वक्त जिस तरह के आजकल पाकिस्तान में जो इलेक्शंस का माहौल है और नॉमिनेशंस के हवाले से जो जिस तरह का सिनेरियो बना हुआ है पीटीआई के हवाले से भी और बाकी पार्टीज के हवाले से सो हम लोग इनसे इंफॉर्मेशन लेंगे उसके बारे में कि जो उन्होंने लास्ट वीडियो अपलोड की थी व्हाट वाज दैट ऑल अबाउट. हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम. Thank you very much for calling me here. So it's all about आपको मैंने जैसे बताया था कि हमारे एक फैमिली मेम्बर है शफकत अब्बास, तो उन्होंने अपने नॉमिनेशन पेपर सबमिट करवाए. तो खैर एनीवे पहले दिन तो एक मसला मसाइल हो गया, तो फिर उसके बाद वो मोहसिन राजा भी वहाँ पर आया, तो उसने वो एक थोड़ी सी मतलब चिपलिश हो गई थी उनकी आपस में, क्योंकि वो जब आ रहा था ना तो उसने सीधा गाड़ी आगे ले गया जिधर मतलब आरओ के ऑफिस है, जिधर भी वो जो जिधर ये सबमिशन करवानी होती है कागजात की. तो वो सीधा गाड़ी लेके जा रहा था, तो इन्होंने बाकी भी वकला थे, वो भी क्योंकि बहुत बड़े सीनियर मतलब प्रेसिडेंट बाहर हैं शफकत अब्बास साहब, तो वो जब जा रहे थे तो उन्होंने कहा कि भाई आप अगर हम पैदल जा रहे हैं तो आप क्यों नहीं पैदल चल सकते हमारे साथ, हम भी तो उसी काम के लिए आए हैं. तो खैर वो गाड़ी में से नहीं निकला, फिर वकील थे, उन्होंने कहा नहीं एनमी कर दो. खैर एनीवे तो वो फिर एक मसला बन गया, तो वो खैर गाड़ी भगा के निकल गया. तो ये जब पहुंचे तकरीबन 2 ढाई का टाइम था, अभी 4:30 बजे ऑफिस बंद होना था, ये उधर पहुंचे. पहुंच के तो आरओ साहब ने इनके पेपर्स ही नहीं लिए. उन्होंने कहा नहीं जी ऑफिस का टाइम खत्म हो गया, लेकिन उस वक्त भी जब मतलब अभी भी 1.5 2 घंटे पड़े थे, लेकिन उसने नहीं लिए. तो ये पूरे पाकिस्तान में यही हाल है, जिधर भी पीटीआई का कोई भी मतलब जो भी बंदा पीटीआई के भी आप पर इलेक्शन लड़ना चाह रहा है, तो ये उसको पेपर ही एक्सेप्ट नहीं कर रहे. तो अच्छा, ये तो एक आपने जो सिचुएशन बताई है ये पर्सनली क्योंकि आपके फैमिली मेंबर्स हैं तो उससे आपको एक आपने वो स्टोरी शेयर की है, लेकिन ओवरऑल भी जो भी जहाँ पूरे मुल्क में जो पीटीआई के कैंडिडेट्स हैं मोस्टली जो के नज़र आता है कि जो विनिंग कैंडिडेट्स हैं उनके साथ इस तरह का ही हो रहा है, लेकिन क्योंकि पीटीआई की जो सी टिकट है वो इस वक्त मार्केट में सबसे ऊपर है तो सबसे ज़्यादा नॉमिनेशंस भी पीटीआई की टिकट के ऊपर हुए हैं. और तो ये नहीं कि सबके रिजेक्ट हुए, लेकिन जो विनिंग कैंडिडेट्स हैं उनके साथ ये हुए. सो व्हाट डू यू सी इन द फ्यूचर के जिस तरह अब इलेक्शन कमीशन ने और जो इंतखाबी निशान बल्ले का निशान है उसको मतलब पहले बहाल हुआ और फिर दोबारा वापस हो गया, व्हाट डू यू थिंक कि अब ये जो हालात है किस तरफ जा रहे हैं और पीटीआई and end of the day they will be contesting in the general elections or not, or with Of the course, same इंतखाबी निशान or not. by all means they will fight their best and they should. तो उसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है ना. तो हमने एक दफ़ा पहले इस लड्डू के कहने पे भी एक दफ़ा बायकॉट किया था, आई थिंक 2008 में, जब हम पीछे निकले ये मुंह चुक के आगे चला गया था. तो उस वक्त भी बड़ा फिर उस तो बाद खमियाजा भुगतना पिया, लेकिन इलेक्शन जदों भी होवे जिंदा भी होवे लड़ना चाहिए. तो आई थिंक पीटीआई विल डेफिनेटली fight for it, and it will get better results inshallah. No matter whatever they do, not gonna make much difference. इंशाल्लाह अल्लाह की मदद हमारे साथ है. बाकी हाँ, जो सो कॉल इलेक्शन कमीशन है, जो हुकूमत है, निगरान हुकूमत है, मतलब सब कुछ दुनियावी जितना भी है ना वो इन्हीं का ही है. ये आता है हथ खुदा दा बैर, तो इन्होंने बिल्कुल हथ चुकी हुई है और ये चलेगा नहीं. तो ये निज़ाम चल नहीं सकता. तो इंशाल्लाह हम अल्लाह की मदद के साथ ही आएंगे, और जितने मर्जी रिजेक्ट कर लें तो कोई ऐसा मसला नहीं है. पीछे भी एक हमारी एक क्यू होती है कि जिसके बाद अगर उसको रिजेक्ट किया है, तो जैसे ये हमारे फैमिली मेंबर जो हैं, तो इनके साथ अगर ये इनको रिजेक्ट करते हैं, पीछे इसका भाई है, भाई के बाद फिर इसके कोई होगा, तो एक पूरी चेन है. अगर किसी एक को आप दस्तबरदार करते हुए तो हम दूसरे का नाम दे देंगे. तो इंशाल्लाह लड़ेंगे तो सही. And तो sorry to cut you. Hope you finish हम्म, with this argument.
How do you see کہ جو KPK ہے, ہوں، the way they are performing, KPK گورنمنٹ ہو KPK کے یا ان کی PTI کا جو لوئرس ونگ ہے, اور جس طرح وہاں کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جو ان میں جس طرح کا پوٹینشیل دیکھ رہے ہو, اور ایک تھوڑا بہت ایک ریلیف لگتا ہے تو صرف وہ ایک ہی صوبے سے لگتا ہے. ہاؤ ڈو یو سی کہ ڈو یو تھنک کہ ایٹ لیسٹ اگر اور کچھ نہیں, اگر جنرل الیکشن میں PTI کچھ سیٹس اگر کسی اور پروونس میں نہ بھی لے سکے, جو اسٹل تھنک دیٹ KPK is still you are winning, and for sure at least فار شور، KPK is going to be انشاءاللہ، PTIs again. انشاءاللہ انشاءاللہ. کے پی کے تو مسٹ ہے نا. دیکھیں یہ کچھ اگر آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں نا، پنجاب کا بیک گراؤنڈ دیکھیں یا ادھر کے پی کے کا سندھ کا، تو یہ لوگوں کی ایک ہسٹری ہے، ٹھیک ہے نا. پنجابی کبھی بھی ایک پیج پہ اکٹھا نہیں ہوا. پنجابی کو ہمیشہ نا اپنی آپ ہی پڑی ہوتی ہے. کے پی کے والے ہمیشہ لڑتے ہیں، یک جان ہو کے لڑتے ہیں، یونٹی میں ہوتے ہیں. یہ فیکٹر آپ کو ادھر بھی نظر آئے گا. ایون کہ فوج اور پولیس بھی ڈرتی ہے وہاں پہ جانے پہ. ان پہ وہ اتنی جلدی ہاتھ نہیں ڈالے گی. اور یہ سو کال جو فلاپ آرمی ہے آپ کی، تو یہ ادھر ان کی نہیں چلتی. یہ وہاں سے ڈرتے، انہیں پتہ ہے وہ مل کے لڑتے ہیں. ان کے پاس بھی اسلحہ بڑا ہے، اور جیسا بھی بھلے وہ خیر وٹیا نال بھی لڑنا تو نہ تو ڈاڈے نے تو ایسے اس میں تو کوئی شک ہی نہیں. سیکنڈلی وہ جب وہ کسی کے ساتھ ہوتے ہیں تو کبھی بھی کوئی ایک پارٹی آج تک آئی نہیں ہے. پی ٹی آئی تھی جو 2 دفعہ ادھر سے مطلب کامیاب ہوئی ہے، تو انشاءاللہ تیسری دفعہ بھی ہوگی. تو وہ تو صبح ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کا ہے، جو مرضی کر لیں. وہاں سے بشک کتے نو بھی کھڑا کر دیتے، کھمبے نو ویٹ دے دیے تو کرتا ہے ٹکٹ دے دیے تو وہ بھی جیت جائے گا. ایسا مسئلہ ہی کوئی نہیں. تے باقی جڑا پنجاب وچ ہے نا، پنجاب یونٹی چ نہیں ہے. مین مسئلہ پنجاب دا ہے کہ پاکستان پنجاب اور ایون کہ سندھ بھی. سندھ تو خیر بدماشوں کا وہ ڈرے ہوئے بڑے سہمے ہوئے لوگ ہیں. جو پنجاب کے لوگ ہیں یہ کھاتے پیتے تو لوگ ہیں، لیکن ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہوتی ہے. یہ کبھی ایک پیج پہ نہیں ہوتے کہ اگر میرا گھر بچے ہے نا تو آئی ڈونٹ کیئر کہ نال والا گھر ہمیں لوٹ جائے. تو یہ اس طرح کے لوگ ہیں پنجابی. سوری ٹو سے دیٹ کہ میں خود پنجابی ہوں، لیکن ہم کبھی ایک پیج پر کسی دوسرے کے لیے وہ قربانی نہیں دے سکتے. کے پی کے میں وہ اس طرح ہی محسوس کرتے کہ جو کسی پر مصیبت یا مسئلہ پڑا ہے تو وہ اپنا مسئلہ سمجھتے کہ یہ کل ہمارے گھر میں. وہی پنجاب میں اسی طرح ہی ہے. تو وہ پنجاب میں وہ جو رول ہے نا آرمی کا ڈیوائڈ اینڈ کنکر، وہ چل رہا ہے. وہ ابھی تک وہ اسی حساب سے چل رہا ہے. لیکن اللہ کرے ہماری قوم متحد ہو جائے، اسپیشلی پنجاب میں پنجابی متحد ہو جائے تو we will see better results. So what do you think کہ جس طرح کہ اب سینیریوز جو کریٹ کیے گئے تھے جو PTI کو توڑنے کے لیے، جیسے KPK میں کھٹک صاحب کو آل ان آل بنایا گیا، اور ساتھ میں obviously اگر مولانا صاحب اگر ابھی تک اس PDM کے ساتھ ہے تو obviously ان کی بھی کچھ معاملات ہوں گے جس کی وجہ سے وہ کانفیڈنٹ ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو نئی چیزیں کریٹ کی گئی ہیں، تحریک استحکام پارٹی ہے پنجاب میں ہے، اور پنجاب میں جس طرح مختلف پارٹیز ہیں، خیر اس میں PDM تو خیر سیپریٹ کر دیا گیا. ہاؤ ڈو یو سی کھٹک ان KPK، مولانا فضل الرحمان ان نہیں KPK نہیں اینڈ تحریک استحکام، اور ڈو یو تھنک کہ یہ کچھ نہیں. خاص امپیکٹ کریٹ یہ کر لوگ سکتے ہیں؟ نا اپنے گھر کے ووٹ بھی نہیں لے سکتے پورے. اگر ان کے کھٹک کے اپنے گھر کے ووٹ بھی ہو نا، لیٹس سپوز اس کے گھر کا اگر 50 ووٹ ہے نا، میں تمہیں لکھ کے دیتا ہوں کہ 30 ووٹ اس کے اسے نہیں ملیں گے، اس کے 20 ملیں گے. اپنے گھر کے ووٹوں کی بات کر رہا ہوں. کیونکہ یہ جس کے ساتھ ہے جو نام ہے وہ صرف عمران خان کا. پی ٹی آئی بھی جو ہے صرف عمران خان کے ساتھ ہے. باقی کوئی پی ٹی آئی سیلف کوئی کسی بھی اس کے بعد چلنا بھی مجھے ساری پارٹیاں خیر ایسے ہی ہوتی ہیں، وہ کسی نام کے ساتھ چلتی ہیں. باقیوں کا زوال آ چکا ہے، باقی ختم ہو چکی ہیں. پیپل پارٹی بھی ختم ہو گئی ان 2 چولوں کی وجہ سے، پیو پتر کی وجہ سے. یہ بھی نکل گئی ہے. وہ نوروں کی وجہ سے نکل گئی ہے. وہ ان کا بھی کوئی نہیں ہے. وہ بھی ہاں عمران کی صرف ایک پارٹی ہے. اگر عمران چلا جاتا تو پارٹی یہ بھی ختم ہو جائے گی. یہ عمران کے ساتھ ہی ہے. جب تک اس کا وجود ہے تو ہم اس کے ساتھ، ہم اس کے نیچے تو ہمیں بھی کچھ نہیں نظر آتا کہ شاید کوئی اور اس کیلیبر کا بندہ ہے. پی ٹی آئی میں بھی کوئی نہیں. باقی یہ استقلال پارٹی، یہ وہ استقلال پارٹی، دے آر نتھنگ، دے آر جسٹ چھان برا. اس تو بعد کچھ بھی نہیں ہے. انہاں نال کچھ بھی نہیں ہو سکتا. سب ہارے ہوئے کوڑے نے، انہاں نال کوئی جو مرضی کر لو. اچھا ملک صاحب، ایک تو ہے کہ جو شاید آپ کی خواہش ہو، جو کہ جتنے بھی جو PTI کے سپورٹرز ہیں ان کی خواہش ہے
obviously آپ ایسی سچویشن میں جہاں پر آپ کو لگ بھی رہا ہو کہ میچ فکسڈ ہے یا اٹس ناٹ گوئنگ ٹو go into your way, but you still at least fight. آپ کو میدان ویکٹ نہیں چھوڑنا چاہیے. بالکل اسی پالیسی پہ ابھی تک پی ٹی آئی کام کری. بٹ ایک آپ اپنا انالیسس دے سکتے ہیں. واٹ ڈو یو تھنک کہ کنٹیسٹ کرنا ایک الگ چیز ہے, سپورٹ کرنا ایک الگ چیز ہے پی ٹی آئی کو, بٹ دا ریئلٹی جو کہ پکچر آپ کو نظر آتی ہے کہ who's going to be the next prime minister, and you really think that Nawaz Sharif is still the establishment's hot favorite now, and he's going to be the next PM? سچی گل پوچھو تے اس الیکشن دا ونر کوئی بھی نہیں ہے. ایون ناٹ پی ٹی آئی بھی نہیں, اسی ون نہیں کر سکتے. اے کوئی مکس جی اچار پارٹی جی ساری جی کوئی حکومت بڑھے گی کسی کول بھی ایسی. اور سیکنڈلی جدی بھی بڑھے گی پی ٹی آئی شاید پیچھے ہی ہوئے گی. میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی حکومت بنا سکتی ہے, لیکن پی ٹی آئی کسی بیک بینچز تے ہوئے گی, لیکن حکومت چلے گی نہیں, مجبوراً دینی پے گی پی ٹی آئی نے حکومت. میرا ایک اپنا انالیسس ہے کہ شاید آفٹر 1 year, مے بی آفٹر 6 months اور مے بی 2 years, آفٹر 2 years فوج بھی اس پہ ہی آئے گی کہ دس از دا مین, ہی از دا رائٹ چوائس, گو ود ہم, وی ہیو ٹو ڈو اٹ. So you still think کہ کہ ابھی عمران کو کرنٹ دینی پڑ جائے ابھی گی کرنٹ آرمی چیف کے ہوتے ہوئے جو جس طرح کہ ان کے اپوائنٹمنٹس ہیں, سو یو آر ہوپنگ کہ جب یہ کمانڈ چینج ہوگی تو اس سے تھوڑا بدلاؤ آئے گا. کمانڈ چینج نہیں, اکانومی نہیں چلے گی, معیشت چلا نہیں سکتے تھوڑے سے آئی ایم. اور سیکنڈلی عمران کی یاد رکھنا ہمیشہ ہر موو اللہ کی موو ہوتی ہے, وہ اللہ نے اسے چلانا ہوتا ہے. انسان کے پاس تجزیہ میں کر سکتا ہوں کوئی اپنے حساب سے, لیکن وہ موو کوئی اللہ نے چلانی ہوتی ہے, اور وہ پھر نظر آتی ہے کہ یہ واقعی بھی کوئی اللہ کی موو ہوئی ہے. ایک جو چیز سامنے نظر آ رہی ہے جس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ آئی ایم ایف کو آئی ایم ایف کی آپ کو سپورٹ نہیں ملے گی. ایک تو یہ چیز نظر آ رہی ہے, اگر پی ٹی آئی اس میں نہیں ہے آئی ایم ایف کی تو اس کے یہی بغیر چیز ہے آپ نا چلا کہ ہی ان کو نہیں آپ نے سکتے. الیکشنز کروا کے دکھانا, یہی ہے جس سے آپ کی چیز ہوگی. تو ہاں تو وہ اگر چاہے وہ بنانا الیکشن ہو یا پاپٹ الیکشن ہو, بٹ نہیں انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ہیز ٹو بی دا فری اینڈ فیئر الیکشن. انہوں نے بھی سو کال یہ ورڈز تو دیے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ کتنے اسٹرانگ ہوں گے, لیکن چلو مان لیا تمہاری والی بات, بنانا ہی الیکشن ہو گئے, دے دی حکومت, لیکن پاگل نہیں ہے. پھر انہی کا یہ ایک آرڈر آئے گا جو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ اللہ کا حکم ہوگا, کہ اللہ کا آرڈر آئے گا کہ نہیں بھی اسی کو ہی دینی پڑے گی تمہیں, کیونکہ عوام اس کے ساتھ ہے. اچھا ملک صاحب, it was going very smooth. خان صاحب جب ان کا دور تھا, اور اسی اسٹیبلشمنٹ کے بڑے فیورٹ تھے اور لاڈلے ان کے اپوزیشن والے ان کو کہتے تھے. تو ناٹ بینگ اے پی ٹی آئی سپورٹر, بٹ جسٹ لائک اگر آپ ایک جنرل ویو دو, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ خان کی کون سی موو تھی, اس کو کون سا ایسا اسٹیپ تھا کہ جس پر اگر شاید وہ اسٹیپ نہ ہوتا یا اس نے اس کا الٹرنیٹ کچھ کیا ہوتا تو مے بی آج یہ حالات نہ ہوتے جس طرح پی ٹی آئی کو, کیونکہ پارٹیز ہماری پاکستان کی جو تاریخ ہے اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے اس طرح سے اپنا رول پلے کرتی ہے, پالیٹکس کے اندر آتی ہے, کوئی ایک پارٹی کو حکومت ملتی ہے اینڈ دین دے کک دیم آؤٹ, بٹ وہ پارٹیز جو سی ہیں وہ 5 سال نہیں 10 سال بعد وہ دوبارہ اقتدار میں آتی ہیں, دے ریوائیو ہوتی ہے. پارٹیز کبھی بھی اس طرح کا کریک ڈاؤن پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوا جیسا پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا, مطلب they've totally been crushed. اوکے, تو ایسا کچھ تو غلط ہوا ہے, کیونکہ پاکستان کی اتنی یہ 65 سال کی تاریخ میں if I'm not wrong, تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پولیٹیکل پارٹیز کے مسائل چلتے ہیں, وہ اقتدار لوز کرتے ہیں, واپس آتے ہیں, بٹ دے اسٹل ریمین ان دا پولیٹکس آف پاکستان. لیکن خان کے ساتھ اس وقت ٹوٹلی ایک بڑا انپریسیڈنٹڈ قسم کا اس کے ساتھ یہ ہوا ہے, اور پی ٹی آئی کو ٹوٹلی کرش کر دیا. کہ وٹ ڈو تھنک کہ وہ ایسا کون سا موو تھا جو کہ خان روک سکتا تھا, یا خان اگر اس طرح سے نہ اسٹینڈ لیتا ہے کسی بھی پوائنٹ آف ویو سے, تو ایٹ لیسٹ اس طرح کے نہ حالات ہوتے ہیں. ایٹ لیسٹ اگر خان ریموو بھی ہو جائے تو خان پی ٹی آئی جو سی ہے وہ زندہ رہتی, اور پی ٹی آئی کو فریلی وہ اپنے الیکشنز کر سکتی, کیمپینز کر سکتی. لیڈرز کے ساتھ اختلافات ہوتے ہیں, وہ ریموو ہو جاتے ہیں, بٹ ان کی پارٹیز جو سی ہیں وہ ان کو چانس ملتا ہے, لیکن اٹس ٹوٹلی اپوزٹ. سو واٹ ڈو یو تھنک کہ کون سی ریڈ لائن تھی جو اگر مے بی خان صاحب اگر وہ نہ کرتے ایسے, ایٹ لیسٹ ہی کین
وہ اپنی پارٹی بچا سکتے تھے. نہیں اس میں جو بھی اس کی موو تھی نا، بات یاد رکھنا کہ لانگ سٹوری شارٹ کہ اس نے یہ ثابت کر دیا کہ جو آپ کے خیر خواہ ہیں نا وہی آپ کے چور ڈاکو ہیں، اور وہی آپ کو لوٹنے والے ہیں. بنتے وہ خیر خواہ ہیں لیکن وہ آپ کے خیر خواہ ہیں نہیں. اس نے عوام کو اوپر اٹھایا، عوام کے ساتھ چلا گیا، اس کو طاقت عوام کی ملی، اس نے کہا کہ عوام طاقت ہے. لیکن جو انہوں نے ایک بس ایک ہمیں پکچر دکھائی ہوئی تھی نا، اس کے اندر جو طاقتور ہے نا، جب طاقتور سے اس کی طاقت لی جاتی ہے نا، بادشاہ سے اس کی سلطنت لے جانا تو وہ ٹکے ٹوکری ہو جاتا ہے. مسئلہ یہ تھا کہ ان کی وہ جو نشہ طاقت کا ہے نا وہ ان سے چھن گیا یا چھننے جانے والا ہے یا آلموسٹ دیر ہے. تو یہ ان کی وہ طاقت ختم نہیں ہوئی، ہر عروج و زوال ہے اس آلموسٹ دیر. ٹھیک ہے نا. تو اس نے ننگا کر دیا ان کو، اور اس نے عوام کے پلڑے میں اپنا وزن رکھ دیا، عوام کو اس نے اوپر کر دیا، غلامی کی زنجیروں سے نجات دلائی، جس پہ ہمارا ملک بھی ہے، ہمارا اسلام بھی ہے، مذہب بھی ہے، سب کچھ. اس نے اس چیز کو زیادہ اڈاپٹ کیا اور امپلیمنٹ کیا. باقی جو باتیں یہ جو کرنا چاہ رہے ہیں نا، یہ ہیں کائنڈ آف سلیو، اور یہ ہیں امریکن گورنمنٹ کے حامی، یہ اس طرف ان کا اس پلڑے میں ان کا وزن ہے. تو اس خان کا بڑا تو کئی موو ہیں اس کے اندر. آپ یہ دیکھیں تو اس نے کہا تھا چائنا کے ساتھ ہم نے جانا، سب سے بڑا مسئلہ، ہم ساری زندگی امریکہ کے ساتھ رہے ہیں، ہمارے جو بھی مطلب پروک اینڈ کون ہے، جو بھی ہمارے ہیں، پتہ نہیں کیا ایڈوانٹیج رکھا، ہمیں تو نہیں ساری باتیں بتاتے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم امریکہ کے پیچھے زیادہ سیف ہیں. لیکن خان نے ایک موو لی کو کہ میوچلی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ وہ موو تھی. بعد میں انہوں وہ مکر گئے کہ نہیں جی اسی تو کیا ہی نہیں، اسی نہ رشیا وال جانا نہ چائنا وال جانا. پہلے جو بھی کیا آبویسلی انہوں نے کہنا تھا ہی کیتا گیا. لیکن پھر کچھ ایسے مسئلے تھے جو امریکہ نے ان کو آنکھیں دکھائیں تو یہ ڈر گئے اور واپس اس طرف چلے گئے. یا ہو سکتا ہے کہ وہ ہیں ہی امریکن پیڈ ہیں، وہ جو بھی جرنیل ہیں آپ کے وہ پیڈ ہی انہیں کے ہیں، اس لیے انہوں نے کہا کیا کہ میں ہو سکتا ہے اسی ملک تے توڑ سکتے ہیں لیکن اسی امریکہ بادے نال غداری نہیں کر سکتے. تو شاید سب کچھ الٹ پلٹ کر دیتا گیا اور واپس اونا ہی مطلب لڈواں نو کدواں نو لیا کے تے دوبارہ حکومت کرنے دی کوشش کی گئی. لیکن وہ ظاہر سارے مطلب ویکھے ہوئے نے، وہ سارے چول جے بندے نے، وہ دوبارہ تسی آکھ دیو کہ انہاں نو آقا منو، انہاں نو سردار منو، نہیں ہو سکتا. اصل فوج آپ ننگی ہو گئی عمران دی ہر موو دے نال. جدو فوج ننگی ہوئی نا تے لہٰذا انہاں آکھیا کہ نہیں اسی عمران نو ٹاننے تے عمران انہاں کو ٹہ نہیں رہا، سمپل از دیٹ. اور کیونکہ عوام دی طاقت دے نال تے موو جڑی ہے نا صرف ایک ہی غلط ہے، غلط نہیں ان میں کہاں گا، وہ صحیح موو ہے، لیکن انہوں نے اپنے انداز سمجھا اس گل نو، اسی تے عوام نے اپنے انداز سمجھا، عوام وہ نال کھلو گئی. انہوں دا خیال ہے وی جرنیلاں دا کہ نہیں میں امریکہ ٹھیک ہے، امریکہ لی رہی ہے، اسی چائنا وال نہیں جانا. لیکن عوام دا یا عمران دا سٹینس ہے اسی کہ نہیں ہن اسی اپنی راواں چینج کرنی نے. اسی چائنا نہ ساڈے لاگے لگدا ہے، ساڈے دے ایڈوانٹیج بہت نے، ساڈے بہت زیادہ انویسٹمنٹ ساڈے ملک وچ کر رہا ہے، نالے ساڈے دے فائدے، نال رشیا دے بڑے فائدے نے. اتنی دور امریکہ ہے، سانو ہیلپ چاہیے بھی ہوندی تے کدی نہیں اپنی. لہذا اگر اسی اپنا ایک علیحدہ ایک بنا لیے جہدے جو ایران چائنا پاکستان رشیا پاکستان اگر ہے ایک اسی اپنی کوئی تنظیم بنا لی تو اسی بہت زیادہ ترقی کریں گے، اور آبویسلی یہ کریں گے. لیکن یہ ڈر گئے بیسیکلی جرنیل تو ڈر گئے. افغانستان ہے انہیں کدی نہیں ڈریا، امریکہ تو ویکھ لو ساری زندگی جنگاں بھی لڑیاں، اج اکانومی بھی اتنے لے گیا، کی ہویا کچھ بھی نہیں ہویا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. ایسے ڈراندے نے تو کہ جنگ ہو جائے گی تو امریکہ سن کھنڈر دے دور مطلب جنگل دے دور اتنے لے جائے گا جی، جب انسان ننگا تھا یہ ہے وہ پتھر کے دور میں لے جائے. کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی کسی کو پتھر کے دور میں نہیں لے کے جا سکتا. یہ سب ان کے ڈکوسلے ہیں، سب ہم نے فضول جھوٹا چورن بیچا ہوا ہے انہوں نے، لیکن وہ اب چورن بک نہیں رہا ان کا، سمپل ہے. ملک صاحب آپ کو کیا لگتا ہے خان ایک اچھا لیڈر ہے یا خان ایک اچھا سیاستدان ہے؟ کسی ایک چیز میں تو ناکام ہے. بہت میں نہیں سیاستدان میرے سے پوچھے تو سیاستدان تو کی جو آج کل کی ڈر، میں اگر اپنے آپ کو بھی کہوں نا سیاستدان تو ایک گالی ہے. سیاستدان کسی کو نہیں کہنا چاہیے میرے بکس کے مطابق. سیاستدان ایک گالی، ایک مکار شخص کی ہے میرا سیاسی بیان ہے کی گالی ہے، مطلب ایک جھوٹا انسان، ایک فریبی انسان ہے. سیاستدان ایک مکاری کا دوسرا نام ہے. ہاں لیڈر ہونا چاہیے آپ کو، مطلب عوام کا خادم ہونا چاہیے، سوشل ورکر ہونا چاہیے، اس طرح کے نام لے لو. سیاستدان جو جس کا لفظ ہے نا پوری دنیا میں یہ ایک کرپٹ بندے کا نام ہوتا ہے.
सियासतदान का ऐसा कोई चक्कर ही नहीं, सियासतदान कोई नोबल पर्सनैलिटी नहीं होता, ना कोई अच्छा इंसान समझा जाता है। आप इसको कोई नाम और दे लो सियासतदान मेरा लीडर, तो मैं उसे कहूंगा कि अगर वो कहता भी है तो ना के, हाँ अपने आप को एक अच्छा लीडर जरूर के, ऑनेस्ट मैन के, कोई नाम और ले लो, तो सियासतदान तो एक मकार शख्स का नाम होता है। लेकिन अगर जिस तरह के एक पॉलिटिकल डायनामिक्स एक चीज होती है, और हर मुल्क की, हर रीजन की, हर कॉन्टिनेंट की उस हिसाब से आपको चलना पड़ता है। तो एक दौर था जब ये लीडर्स होते थे और आपने जंग फतह की है और आपने एक तरह से काबिज हो गए और आपकी हुक्मरानी है। लेकिन आज का जो दौर है ग्लोबलाइजेशन का, इसमें एक डिप्लोमेटिक होना और एक डिप्लोमेसी की तरह अपने मामलात को लेकर चलना, यही एक क्राइटेरिया है किसी भी मुल्क के लीडर का। एज यू कैन सी, अगर आपको एग्जांपल्स की, जिस तरह तैयब उर्दगान है, इज वन ऑफ लाइक बड़ा फेमस है पाकिस्तानी मुस्लिम उम्मा के अंदर, उसका एक बड़ा मकाम है। बट ही इज ऑल्सो बिन लाइक फॉर मल्टीपल ईयर्स वो इलेक्शंस जीतता आ रहा है। सो अगर आप उसकी स्टडी करें, सो इज नॉट ओनली कि वो कोई एक लीडर है या वो एक खाली एक ही डायरेक्शन की तरफ जाता है, बट इज ऑल्सो वो पॉलिटिकली मामलात को भी देखता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को लेके चलता है, और आपको बाज़ औक़ात किसी जगह पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, और आपको जो वर्ल्ड लेवल पे एस्टैब्लिशमेंट्स के साथ अगर आप किसी मकसद को लेके चल रहे हैं, तो आपको बाज़ औक़ात अपनी किसी एक मूव को रोकना पड़ता है, और किसी सही टाइम पे जब आपके पास उसका इख्तियार हो तो आप उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। नॉट ओनली कि आप एक डायरेक्शन में, तो आप इससे एग्जीक्यूट हो जाते हैं। द ओनली डिफरेंस जो कि मैं फील करता हूँ कि जैसे तैयब उर्दगान है, पुतिन है, ये इस तरह के जो लीडर्स हैं जो कि कॉन्टिन्यूसली एक बड़े लंबे टेन्योर के साथ चलते हुए आ रहे हैं, और उन्होंने ऐसा कुछ नहीं होता, ये कोई डिप्लोमेटिक नहीं है, सिंपल है। प्यूटन के मामले तो आप बिल्कुल नहीं कह सकते वो डिप्लोमेटिक है। डिप्लोमेटिक एक चापलूस शख्स होता है, एक फजूल सा इंसान होता है। डिप्लोमेटिक आपको एक लफ्ज दे दिया कि डिप्लोमेसी एक चापलूसी का नाम है, मकारी का नाम है, फरेब का नाम है, और आपका बस पॉलिश का, बूट पॉलिश का नाम है। अब उसको नाम आप उसके अंदर, जैसे इसने एक वर्ड बोला, आप कहते हो एब्सोल्युटली नॉट, आप कहते हो ये डिप्लोमेटिक वे में कहना है, और नहीं यार, किसी जगह पे स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टैंस होना चाहिए। ये क्या फजूल सा एक हर बंदा आगे कहता है हाँ हम इसकी मजम्मत करते हैं। व्हाट द हेल इज दिस? मजम्मत करते हैं? मजम्मत किसके लिए? क्या फर्क, किसी की जिंदगी में क्या फायदा होता है, क्या नुकसान? मजम्मत एक वर्ड है, तुमने आके कह दिया हाँ जी ये इसने किया, हम इसकी मजम्मत करते हो। व्हाट इज दिस नॉनसेंस? मजम्मत से अगली पार्टी को, जिसका जुल्म, जिसके ऊपर ज्यादती, उसको बना क्या उसका? ये 9 मई के वाक़े की हम मजम्मत करते हैं। व्हाट द हेल इज दिस? 9 मई के वाक़े की मजम्मत करते हैं, ये एक वर्ड है, एक्सटेंस है, ये क्या तुमने बोला है? ये सब डिप्लोमेटिक वर्ड्स तुम यूज करके कुछ नहीं मिलता। हाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टैंस था, एब्सोल्युटली नॉट, मैंने नहीं देने, जा ठीक है। तुम उसे कहते हो कि नहीं इसको डिप्लोमेटिक वे में बयान करो, हाँ हाँ ना में नहीं यार, ये नहीं। जो सच्चा इंसान होता है, खरा इंसान होता है, ये वो कहता है एब्सोल्युटली नॉट। तो खरा इंसान होना चाहिए। ये आप इस्लाम की तालीमात से अलहदा कोई, ये आप जो नॉर्म्स जो आप अपना रहे हो ना, ये दुनियावी नॉर्म्स है, दुनिया के, इस दुनिया, ये जो आपको सिखा रहे हैं डिप्लोमेटिक वे, तो ये डिप्लोमेसी और ये वो, ये कोई इंसानियत की चीजें नहीं है। ये सब झूठ, फरेब, चापलूसी और गीबत वाली चीजें हैं। ये कोई अच्छी चीजें नहीं है। हाँ इनके नाम आपको अच्छे दे दिए गए, लेकिन इनके पीछे सब फरेब है। एक जो सा कोई कामयाब लीडर हो ना, उसकी आ, ये क्वालिटी का बड़ी बुनियादी क्वालिटी है कि वो कामयाब लीडर के पीछे कामयाब कौम भी होती है। अगर आप तैयब उर्दगान की कौम को कभी देखो ना, आपने कभी टर्किश जाके देखो, सरदारी ज़हन के मालिक है, गुलाम ज़हन के मालिक नहीं है, ये याद रखना। सल्तनत उस्मानिया आज भी वो टर्किश कहीं से उठा के देख लो, सरदारी ज़हन का मालिक, गुलाम नहीं होता किसी का। करके देखो, सिंगल टर्किश को आप उसको अपना गुलाम नहीं बना सकते। ये मैं तुम्हें लिख के दे रहा, मैंने देखा उनके अंदर। आप गुलाम, खानदान गुलामा से ताल्लुक रखते हो। पंजाब पूरा खानदान गुलामा से भरा पड़ा है। आपको लड्डू चाहिए, आप उस नूरे के पीछे लगे हुए हो और उसको लीडर मानते हो। ओ खुदा दा ना ना ਉਹਦੇ ਚ अकल है, ना ਉਹਦੇ ਚ कोई इंसानियत है, ना वो एक ना मतलब ਉਹਦੇ ਚ काबिलियत है, किस बेस पे? लेकिन आप, कुछ लोग होते हैं कि मतलब वो रहते ही गुलाम है, उन्होंने रहना ही गुलाम होता है, वो कभी लीडर मान ही नहीं सकते। हमारा लीडर इमरान खान सरदारी ज़हन का मालिक है। मैं अगर कह रहा हूँ कि मैं इमरान खान मेरा लीडर है, ये बड़ी बात है। मैं एक बंदे का लीडर मानना है,
पूरे पाकिस्तान में। और ये बड़ी बात, मैं अपने आप को बहुत बड़ा सरदार मानता हूँ, बड़ा सरदारी ज़हन रखता हूँ। मैं किसी का फॉलोअर, मैं अपने बाप का भी नहीं कह सकता कि मैं अपने बाप का फॉलोअर हूँ या मैं उसको अपना सरदार मान लूँ, नहीं, मैं अपने बाप को भी अपना लीडर नहीं मानता। इतना सरदारी ज़हन है कि जेनेटिकली ऐसे लोग होते हैं, ठीक है। इसलिए आपको मलिक साहब कह के हाँ नहीं, वो एक अलग बात है, आपका सरदारी ज़हन होना। ये जितने भी पीटीआई, मैं नहीं हूँ, जितने पीटीआई वाले वो इसी सोच के हम इमरान खान के भी सच्चे नहीं है। जिस दिन इमरान खान गलत करता है हम उसके भी अगेंस्ट जाते हैं। उसने जितने कट कट्ठा किया, जितनी दफा उसने ये कहा कि ये बाहर निकला, आवाम बाहर कर दी है, तो इस्लामाबाद तक पहुंचा के तो कहना चलो घर चले जाओ। हाँ काफली सबको हाँ जो भी था, कई जगह पे उसने किया, हमें घर बेचा, हमने उसे नहीं उसके साथ खड़े हुए। उस्मान बुज़दार को उसने लगाया पंजाब का सीएम, आज तक हम नहीं माने। और आज वक्त ने साबित किया, तुमने पहले एक सवाल किया था ना कि इसके ऊपर के बाजवा के साथ क्या गलत मूव थी, ये गलत मूव थी सो कॉल्ड, लेकिन वक्त ने साबित किया दैट इज द राइट मूव। एक्चुअली बाजवा को ये मसला था, वो अलीम खान को लाना चाहता था, वो बार बार कहता था सीएम चेंज कर, सीएम चेंज कर, वो अपनी हुकूमत उस तरह बनाना चाह रहा था। लेकिन इमरान ने कहा था नहीं, उसने जैसा भी जहां से भी एक गुंग वट्टा इकट्ठा किया उसको ला दिया। वो वसीम अकरम प्लस आखिर में साबित हुआ कि वो जिस दिन उसने कहा था रिजाइन कर, उसी दिन जुम्बिश कलम वो रिजाइन करके चला गया, सीएम शिप छोड़ गया। मलिक साहब जब ये अगर अलीम खान होता कभी भी नहीं होना था। देखिए मलिक साहब, जब ये 9 मई का वाकया हुआ तो सबसे पहले मजम्मत करने वाले और पीटीआई से दस्तबरदारी का ऐलान करने ਉਹ ਛੱਡ ਦੇ ਗੱਲਾਂ, ਜਾਣ ਦੇ, ਮਾਰ ਸੂਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੀਐਮ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਤੇ ਲਾਇਆ ਫੌਜੀ ਚੜਨਾ ਮਾਰੇਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਗੰਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੱਢਾਂ। ਭਾਈ ਚੰਡ ਬਹੁਤ ਡਾਢੀ ਹੁੰਦੀ, ਡਿਪਟੀ ਬਹੁਤ ਡਾਢਾ ਭਾਈ, ਡਿਪਟੀ ਮਾਰਦਾ ਸੂਰ ਬੜਾ ਛੱਡਦਾ, ਮਾਰ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਖਾਦੀ ਜਾਂਦੀ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਾਹਰ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ मैं पाकिस्तान जा नहीं सकता, मैं डरदा, मैं पता कि एयरपोर्ट तो फड़ लेंगे, मैं क्यों चढ़ना खावा वेलियां। और ऐसे इमरान दा ही जिक्र है, रब ने अखीर खमीर बनाया कि मैं भी नहीं किसी उतना, मतलब ना मेरे जितनी डिटर्मिनेशन है, ना इतना मैं सॉलिड है कि इस कौम वास्ते मैं उठ जावां ते ऐसे कौम वास्ते कुछ कर लवां। दिल ते बड़ा करदा है लेकिन चढ़ नहीं खादी जाती। अगर वो भी असूलो जवाबत देता है तो लड़ाई लड़ना तो फिर भी गल है ना, उत्थे जस्टिस है ना, उत्थे कोई इंसाफ है ना, तुहाडी पुलिस है ना, तुहाडी फौज है, सारे अत खुदा दा वैर है, सारे बदमाश, जिसकी लाठी उसकी भैंस है, कानून ते है ही नहीं। मैं पागल ना जाके उत्थे लड़ पावां, कहते इमरान ही है जेड़ा लड़ी बैठा, साडी सपोर्ट ਉਹਦੇ ਨਾਲ फुल, ਅਸੀਂ नहीं कर सकते जी, बाहर बैठ के गल्लां कर सकते पर चंड नहीं खा सकते, सिंपल इज दैट। अच्छा ठीक है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। लेकिन मलिक साहब, मैं जो लास्ट टाइम बात करना आप थोड़ा सा फ्रेम से आउट हो रहे हैं। मलिक साहब, मैं जो बात करना चाह रहा था वो मैं कंप्लीट नहीं कर सका। मैं आपको ये बता रहा था कि जो लीडर है ना वो फोर्स ही करता है फ्यूचरिस्टिक तरीके से। सबसे पहले ना आपको देखना चाहिए कि आपकी स्टैंडिंग क्या है, और आपको किसी भी मुल्क के अंदर ना पॉलिटिकल डायनामिक्स देखने पड़ते हैं कि यहाँ पर सियासत होती कैसे है, यहाँ पे हुकूमतें बनती कैसे और गिरती कैसे है। तो मेरा ख्याल, मुझे लगता है कि जैसा खान ने ज्यादातर रिलाई किया अपनी पॉपुलैरिटी के ऊपर, अपने वोट बैंक के ऊपर, अवाम के ऊपर, जबकि जो फैक्ट है वो ये है कि पाकिस्तान में जो सुप्रीम पावर है वो ना सुप्रीम कोर्ट है ना अवाम है, वो एस्टेब्लिशमेंट है। नहीं तो आपको हाँ किसी ना ठीक है, किसी तरह सही है, हाँ बिल्कुल फोर्स ही कट नहीं करना है करना ना, पड़ता, और फोर्स ही आपको करना है ना, अपनी नजर से करना है ना, अपनी नजर से करना है ना। जी ठीक है, अपनी नजर से फोर्स ही मैं अपनी नजर से करूंगा, अपने दिमाग से करूंगा। ठीक है, हार जीत रब दे वाले, हाँ मैंने फोर्स ही किया, मेरे लीडर ने फोर्स ही किया, दैट इज द राइट वे, दैट इज द राइट थिंग टू डू। ये एस्टेब्लिशमेंट क्या हो गया, क्या मार मार के सूर बना देगा, अखीर मुक जाएगी, नंगी होगी। पता लग गया कि कोई बांग्लादेश तो बांग्लादेश वाले सच्चे सन, मुजीबुर रहमान सच्चा सी, वाकई सीटा वध लै गया सी कि इन्हां नहीं हुकूमत दित्ती उन्होंने, ਉਹ ਸਹੀ ਔਰਤਾਂ ਪਿੱਟਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ, ਫੌਜੀਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਸੀ, ਹੁਣ ਲੜਾਈ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਏ ਨੇ, ਲੱਗ ਸਮਝ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹੀ ਚਾਦਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਦਾ मतलब एहतराम नहीं करते, चादर चार दीवारी का, तो फिर लग समझ जाएगी। फिर इन्होंने भी वही कुत्ते कुत्ते होएगी, जिवें कश्मीर आज तक आजाद नहीं करा सके, आज तक फाटा जा कोई भी इलाका है कुछ भी नहीं कर सके। इन्हों की कामयाबी है की है, सवाए हुकूमत चेंज करते माशाअल्लाह लाण दे, इन्हों कोल है की है, दसो ना कीता की है। हुण आके पता लगे कि हर सारे ते बिजनेस करते हैं, ते एक मतलब कोऑपरेटिव एक ऑर्गेनाइजेशन जी है, बस वही वही हर जगह ते बड़ी हुई है, ते माल और बस बनाई जाओ, बस यही कर रहे ने। कोई फौजी थोड़ी ने मुल्क दी सरहदां ते ये वो मुल्क दी हिफाजत वास्ते थोड़ी ने,
ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਗਰੀਬ ਦਾ ਬਾਲ ਮਰਦਾ, ਕਦੀ ਮਰਿਆ ਜਰਨੈਲ, ਕਦੀ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਮਰਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੱਸ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਗਰੀਬ ਦਾ ਬਾਲ ਛੋਟੀ ਪੇ ਤੇ ਹਾਇਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾ ਮਰ ਜਾ, ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਿੱਟੋ ਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਲੈ ਲਓ। ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਾਲੀਮਾਤ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਉਹ ਨਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ। ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕੀ ਆਖੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ? ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ 15,000 ਤੇ 40,000 ਤੇ 20-50,000 ਤੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾ ਮਰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੂੰ ਮਰ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੇਮ ਜਿਵੇਂ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਕਰਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਬੜੇ ਫਿਦਾਈ ਨੇ। ਉਹ ਵੀ ਛੋਟਾ ਬੱਚਾ ਫੜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਦਾਈ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਾ ਪੁੱਤ ਜੰਨਤ ਲੱਭੇਗੀ, ਜਾ ਕੇ ਬੰਬ ਬਲਾਸਟ ਕਰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਾੜ ਦੇ। ਉਹ ਵੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਰਹਿਮਾਨ ਕੋਲ ਵੀ ਇਹੀ ਟੈਕਟਿਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ। ਸਰ ਇਹ ਬ੍ਰੇਨ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, और तो कुछ नहीं करते। छोटे जेहन के बच्चे फड़ते ने लेकिन उन्होंने अपने मौलाना के पास रियासत की तर्जुमानी का तो हक नहीं ना, वो तो अगर जिस मुल्क की जो फौज है उसी के पास ही हक है, तो उसमें उनका और किसी मुल्क के अंदर कोई इस तरह की ट्रेनिंग करे या कोई मुल्क की लेवल पे अगर एक आपकी मुल्क की रिप्रेजेंटेटिव है एक फौज, तो ऑब्वियसली वो उस कैटेगरी में लाया करती है कि आप उसको शहादत जिहाद और सब चीज़ों से उसको लिंक कर सकते हैं। लेकिन अब वो हमें आपके मुल्क की डेफिनेशन सोच चेंज है, होगी ना, अब हमें सब आपकी पता लग इस्लामी गया ना। जमहूरिया पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेटिव है, तो ऑब्वियसली वो मेक सेंस है, उसमें कोई ऐसी चीज नहीं कि वो हाँ कोई अब एक पता छोटे लग से गया, अब विंग पता की अरे दुनिया में जमात नहीं ये है। भी चूरन नहीं आप बिक सकता। दुनिया में बहुत सारे मुल्क है जिनकी कोई फौजें नहीं होती, चल रही हैं, बहुत अच्छे चलते हैं वो, ठीक है। या आप सेवंथ बिगेस्ट दुनिया की सातवीं माइट बड़ी बन एटमी मिलिट्री ताकत है। माइट बनी, हाँ तो कुछ भी नहीं, फर्क ही नहीं पड़ता। ये इन्होंने ये भी दे देना है, ये तुम्हारे पास जो अटामिक लगे रहे उन्होंने ये भी बेच देना है। ये पता नहीं किस लिए बनाया था, कभी जिंदगी में पता लगेगा कि ये भी किसी और पर्पस के लिए बनाया था। तो खैर ऐसे बहुत सारी चीजें देखो ना। अब इन्होंने मेरे जाती तौर पे ये ख्याल है कि इन्होंने, क्योंकि इसराइल को तस्लीम करना था, इमरान ने तो करना नहीं था। इसने इसराइल की ताकतें हैं उसके पीछे जिसको इमरान ने को उतारा हुआ है, और इसी तरह के ये उतार के रखेंगे, उसको नहीं आने देंगे। So you think जब तक कि इसराइल तस्लीम ना कर लेगा, ये लड्डू आएगा और उसको तस्लीम करेगा। ओके, मतलब आपको लगता है कि हाँ ये हाँ पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेगा। अगर ये गवर्नमेंट हाँ ये अगर आपकी जो चहेती फौज है ना, हाँ पीडीएम या हाँ नहीं नहीं पीएमएल पीडीएम का तो सिर्फ नाम है ना, पीछे पीएमएलएन तो कह वो लें, नहीं नहीं पीएमएल भी छोड़ो, ये सारे गंद जो है ना ये आपकी फौज है, जर्नैल है आपके। सिंपल इज दैट, सारा मूवमेंट सारी जो शतरंज इनकी बिछाई होती है, ठीक है। ये मोरे चला रहे होते हैं, ये पीछे बैठे हैं, ये मास्टर माइंड है, ठीक है। और एक्चुअली ये डर्टी पॉलिटिक्स करते हैं, ये हैं एक्चुअली गंदे बंदे। तो डू यू थिंक कि अब पाकिस्तानी आवाम इस तरह के बिलों को एक्सेप्ट कर सकती है, आप जिस तरह कह रहे हैं दावा कर रहे हैं? हाँ पाकिस्तान आवाम के पास में क्या, मेरे जैसा बंदा हमारे पासपोर्ट के ऊपर हमने लिखा होता है, हाँ हमारे हाँ पासपोर्ट के ऊपर हाँ लिखा जी होता है ना मिट जाएगा। कि दुनिया के हर हाँ मुल्क हाँ में मिट चल जाएगा। रहे आप इसराइल फिक्र ना करें, आप क्या कादियानी भी लेकर आओगे इस्लाम के अंदर, वो भी मुसलमान होंगे, जो उनके मुतालबात है वो भी मानोगे, ऐसी बात नहीं है। पता नहीं हमारी जिंदगी में ये होगा कि नहीं होगा। आप कादियानी को भी वो कोई पता नहीं, आपका सदर और वजीर आजम कादियानी होगा एक दौर में, शायद अभी भी हो, पता को नहीं। तो अच्छा ये सही। मलिक साहब, आप अगर आप इस आपका एक सवाल है कि अगर लेट्स से पीटीआई मे बी शायद 90% तो शायद इन जनरल इलेक्शंस में कोई खास इफेक्ट या किसी भी गवर्नमेंट की तरफ नहीं आ सकती है। मे बी अगर कोई आज से 5-10 साल के बाद जब पीटीआई दोबारा पूरे तरीके से बहाल हो जाए और पीटीआई पूरा कॉन्टेस्ट करे इलेक्शन लड़े, मैं खान के ऊपर बात नहीं कर रहा हूँ कि खान होगा नहीं होगा, जेल में होगा या बाहर होगा। सो जिस तरह का आपका एनालिसिस है और जिस तरह के आपने पाकिस्तानी पॉलिटिकल डायनामिक्स का आपको पता है और एस्टेब्लिशमेंट का उसमें जो रोल है, सो डू यू थिंक कि जो जब पीटीआई का रिवाइवल होगा, जब कभी हुआ, दैट वुड बी द कॉम्प्रोमाइज्ड पीटीआई, और उनको जब वो कम बैक करेंगे उनको मे बी वो दोबारा उस टोन के अंदर या दोबारा उसी डायरेक्शन में, दे आर नॉट गोइंग, दे वुड नेवर डू दैट, और एक कॉम्प्रोमाइज किस्म की पीटीआई मेरा है एक जिसके मशवरा है, मेरा एक गोल्स मशवरा जो से हैं वो जिसके प्री डिफाइंड होंगे और उसको मॉडिफाई कर दिया जा चुका होगा, और they would never they would know the reality of establishment and things will go in their own way, and that might be the only reason for the revival of a PTI if they change their directions. जस्ट फॉर द रेकर्ड एक अपनी तजिया या अपनी एक सोच या अपनी ख्वाहिश बयान कर दूं, हर अरूज नु ज़वाल है, ठीक है। और
ਇਹ ਤੇ ਫੈਕਟ ਹੈ ਨਾ, ਹਰ अरूज में जवाल। अब अरूज को जवाल जबरदस्ती भी हो सकता है, हत्ती भी हो सकता है, और पोलाइट वे भी हो सकता है। मैं फौज को ये एक मशवरा दे रहा हूँ, ये मेरी ख्वाहिश भी है, ये मेरा मशवरा भी है कि हो गया थोड़ा अरूज, खत्म हो गया, जो नंगे हो गए, गो डाउन। वो जो अपनी क्लाइमेक्स है वो क्लाइमेक्स टॉप आपने अचीव कर कर लिया, लिया, हाँ यू आर अब गोइंग, हाँ आप बहुत तेजी से नीचे, आप बॉटम की तरफ आ रहे हो। तो बड़ा अच्छा और हल ये है इसका कि जिसकी हुकूमत बनती है उसको बनाओ, जो कि मेरी ख्वाहिश भी है कि एक ऑनेस्ट बंदा है, अच्छा इंसान है, इसके अंडर आ जाओ, इसकी अम्ब्रेला के नीचे आ जाओ, खान खान। और कहने का मकसद ये है कि देखो, मानते तो सुप्रीम लीडर इसी को, सियासत, डेमोक्रेसी, सो कॉल्ड, आप तो सेकंड हो, आप तो वजीर आजम के आगे नहीं खड़े हो सकते, सदर के आगे नहीं खड़े हो सकते। कहने को तो आप ये कहते हो, लेकिन आप बदमाशी में बहुत ऊपर हो, आप इनको कोई चीज नहीं समझते, ये आपकी बदमाशी है। लाओ फिर प्रेसिडेंशियल सिस्टम और लेकर आओ, जो कि एक सोच है पीछे चल भी रही है कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम लेकर आओ, एक बंदे जो कि इमरान खान को दो प्रेसिडेंशियल सिस्टम, इसको हुकूमत दो, अगले 15-20 साल तक चलाओ इसी के साथ, ऑनेस्ट बंदा है, अल्लाह इसकी जिंदगी करे, तो आपका मुल्क एक सही डगर पे चला जाएगा। अपने आप को ले आओ नीचे, अपने आप को पेश कर दो, सबमिसिव हो जाओ कि लग जाओ थल्ले, कोई मसला नहीं, ऐसे थल्ले आ जाओ, ऐसे बदमाशी ना करो। ये मेरी ख्वाहिश भी है, मेरा मशवरा भी है, अगर राइट वे में चलाना है। दुनिया ऐसे ही चल रही है, जितनी भी डेमोक्रेसीज है ना, तो वो ऐसे ही चल रही है, ठीक है। तो बेहतर है कि आप इसको अडॉप्ट कर लो सदके दिल से। ये तो आपने सिर्फ अपनी ख्वाहिश का इजहार की नहीं, कि जो मेरा क्वेश्चन था वो और था कि व्हाट इफ जब पीटीआई का जब कभी रिवाइवल होगा तो आप समझते हैं कि वो एक कॉम्प्रोमाइज किस्म की पीटीआई नहीं होगा ना, वो डायरेक्शंस चेंज हो जाएंगे। ये तो चाहते हैं, लेकिन ये पीएमएल हाँ, जो पीपल्स पार्टी वाले कम बैक करते हैं, ऑब्वियसली आप मान के नई आते लीडरशिप आती है, नए लोग आते हैं, सेटलमेंट करके आते हैं। इमरान तो वो पहले वाली पीढ़ी शायद आपको ना देखने को मिले, वो स्पार्क या वो मैं यही चाहता हूँ ना, ये मेरी ख्वाहिश भी है, मशवरा भी है, मैंने ये मशवरा भी दिया और तजिया भी यही है कि ये होगा, ये होगा, क्योंकि क्लाइमेक्स हो गया ना, आपने गिरना है। देखो मुशर्रफ ने भी वर्दी लवा ली सी है ना, ठीक है, जरदारी ने मुशर्रफ को वर्दी लवा ली सी तो सदर आप बन गया सी, ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਫੌਜ ਨੂੰ, ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਿਆ ਸੀ ਐ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਉਹ ਫੌਜੀ ਜਰਨੈਲ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਇਹ ਕੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ 2008 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਸ਼ਰਫ ਕੋਲੋਂ ਲਵਾ ਲਈ ਸੀ ਜ਼ਰਦੀ, ਉਹ ਬੈਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਅੰਦਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਬਨਿਟ ਆਪਣਾ ਜ਼ਰਦਾਰ ਵਰਦੀ ਪਾ ਕੇ ਲਵਾ ਲਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਆਪ ਸਦਰ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ 2008 ਵਿੱਚ। ਕਰ ਤੇ ਲਿਆ ਸੀ, ਕੀਤਾ ਕਿਵੇਂ ਸੀ ਉਹ ਗੱਲ ਅੱਜ ਤੱਕ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਆਇਦਰ ਜਰਨੈਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ ਕਰ ਗਏ ਸਨ, ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚਲੇ ਸਕਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਵਾਓ ਹਰ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਵਾਕਈ ਸਮਹਾਉ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਜਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਬਹਾਦਰ ਜਾਂ ਕਿਸ ਕਿਹੜੀ ਤਾਕਤਾਂ ਨੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਵਰਦੀ ਲਵਾ ਲਈ ਸੀ, ਬੜਾ ਤਾਕਤਵਰ ਜਰਨੈਲ ਸੀ ਮੁਸ਼ਰਫ, ਲੇਕਿਨ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕੰਮ। ऐसी वजह तो अरूज ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਪੜਾ ਸੀ, लेकिन मना लिया ਉਹਨਾਂ ਸਿਆਸਤ। लेट सपोज एक बड़ी मेरी ذاتی ख्वाहिश भी है कि somehow some terms and condition ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਵੇਖੋ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਰਿਫਾਈਨ ਜੀ ਲਾਈਨ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰ ਦੀ, ਚਾਹੇ ਕੇ ਵੀ ਚੱਲ ਵੀ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇ, ਭੁੱਟੋ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇ, ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਔਰ ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਦ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਹਾਉ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਕਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਫੌਜ ਨਾਲ ਲੜ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਖਲੋਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, लड्डू नहीं खलो सकता, लड्डू डर जाता है, आखिर ते जाके गद्दारी करता है। रिवर्स को बताने के लिए लड्डू से मुराद नवाज शरीफ। हाँ, तो वो डर जाता है, सिंपल एज दैट। तो वो खलो नहीं सकता है देते ना, ਉਹਦੀ ग्राउंड बड़ी कच्ची होंदी, ਉਹਨੂੰ कुछ भी दे दो, थोड़ी जी भी हड्डी पाओ ना, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ। ਜ਼ਰਦਾਰੀ थोड़ा ਜਿਹਾ बदमाशी और जुरतमंदाना ज़हन है somehow, लेकिन ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਜਦ ਤੱਕ ਸਲਾਮਤ ਰਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਲੜਾਈ ਲੜ ਸਕਦਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗੇ ਨਾ ਅਗਲਾ ਡਾਡਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਗਾ ਸ਼ਾਇਦ, ਉਦੋਂ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ, ਵੈਸੇ ਉਹ ਖਲੋ ਜਾਂਦਾ। अगर क्योंकि गंदा बंदा लिहाजा शायद इमरान दी ना बने, अगर इमरान कुछ समहाउ डिफाइन कर ले, कोई मखसूस बंदे जरदारी कह दे ए उत्ते ले समहाउ एतजाज है संजय या अच्छे कोई और 2-4 बंदे उत्ते आ जान ते उन्हां नाल इलाक हो जाए पीपल पार्टी ते एदा, ते फिर हटा लड़गे फौज, फिर फौज डिग जाए। मतलब एक बहुत ऑप्टिमाइज किस्म दा ते मतलब ना होने वाली गल ही समझो, अगर होया हो जाए। लेकिन मेरी मशवरा भी है, तजिया भी है, तो ख्वाहिश भी है, अगर इंज हो गया, इमरान मन गया, तो फिर डिग जाएगी फौज, डिगेगी तो सही।
ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਦੀ ਮੂਵ ਵੇਖੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਮੂਵ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੋਸੀਬਲ ਤੇ ਹੈ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਹੀ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਹੁਣ ਉਹ دیਵਾਨੇ کا خواب ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਮੂਵ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇੱਕ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਸਦਾਰਤੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਫੌਜ ਆਪ ਆ ਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਰਨਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਬੜੀ ਬਚਤ ਹੋਏਗੀ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਕਰਨਾ ਤੇ ਪਏਗਾ, ਫੌਜ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਫੌਜ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਛੱਡਣੀ ਪਏਗੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਟائم گزر گیا۔ خیر ابھی تک کے لیے ہم نے یہ پارٹ 1 ریکارڈ کیا، تو ہم دیکھیں گے اس پہ فیوچر ہم اس کے اوپر کیا اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ سو ان دا کمنگ ویڈیوز ہم مزید آن اینڈ آن اگر میں جو بھی اپڈیٹ ملتی رہیں گی ہم اس پہ پوڈ کاسٹ کرتے رہیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔